सियालकोट में श्रीलंकन शहरी के कत्ल केस का फैसला सुना दिया गया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की जज नताशा नसीम ने 6 मुजरिमों को सजाए मौत, 9 को उम्र कैद की सजा सुनाई है। 72 श्रीलंकन शहरी का कत्ल, इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने केस का फैसला सुना दिया है। 6 मुजरिमान को सजाए मौत। पाकिस्तान में जैसा कि आप जानते ही हैं कि किस तरह के माइंडसेट के लोग जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं, यानी तालिबानी माइंडसेट के लोग जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा हो रहे हैं। और ये सोच जो है ये अभी की नहीं, पिछले तकरीबन 30-40 साल से हमने देखा है कि इस सोच को हमने बढ़ाया है। बल्कि सियालकोट में श्रीलंकन शहरी के कत्ल केस का फैसला सुना दिया गया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की जज नताशा नसीम ने 6 मुजरिमों को सजाए मौत, 9 को उम्र कैद की सजा सुनाई है। 72 मुलजिमान को 2-2 साल कैद की सजा सुनाई गई। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 1 माह में ट्रायल मुकम्मल किया। तो सियालकोट में श्रीलंकन शहरी के कत्ल केस का फैसला सुना दिया गया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की जज नताशा नसीम ने 6 मुजरिमों को सजाए मौत, 9 को उम्र कैद की सजा सुना दी गई। इसी फैसले के हवाले से मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद इशफाक से। जी मोहम्मद इशफाक, आगाह कीजिएगा। श्रीलंकन शहरी का कत्ल, इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने केस का फैसला सुना दिया है। 6 मुजरिमान को सजाए मौत, 7 को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। ATC ने 76 मुजरिमान को 2-2 साल कैद की सजा सुनाई है। आबिद खान हमारे नुमाइंदे साथ हैं, उनसे इस केस की जो सजाएं सुनाई गई हैं उसकी डिटेल जान लेते हैं। आबिद, बताइए। जी बिल्कुल जी, इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की जज नताशा सलीम ने कोट लखपत जेल में जो है वो श्रीलंकन शहरी प्रियंका कुमारा के कत्ल के हवाले से जो केस का है उसका फैसला सुना दिया। अदालत ने 6 मुजरिमान को सजाए मौत सुना दी, जबकि श्रीलंकन शहरी कत्ल केस के जो 7 मुजरिम थे उनको उम्र कैद की सजा सुनाई। अदालत ने 76 जो मुजरिमान हैं उनको 2-2 साल कैद की सजा सुनाई है। अदालत ने ये गुजरांवाला की जज हैं नताशा सलीम, जिन्होंने कोट लखपत जेल में केस का जो है वो ट्रायल मुकम्मल किया। इसमें 55 मुलजिमान को मोबाइल फोन मिलने और वीडियो का चालान का हिस्सा बनाया गया था। 46 चश्मदीद गवाहान थे जिनको चालान का हिस्सा बनाया गया था, और इसमें मुलजिमान पर जो है वो 12 मार्च को फर्द जुर्म आयद की गई थी। रोजाना की बुनियाद पर इस केस की समाअत हुई। अदालत ने आज कंक्लूड करते हुए सजाएं सुना दी हैं। 6 मुजरिमों को जो है वो सजाए मौत सुनाई गई है, 7 मुजरिमों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है और 76 मुजरिमों को 2-2 साल कैद। पाकिस्तान में जैसा कि आप जानते ही हैं कि किस तरह के माइंडसेट के लोग जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं, यानी तालिबानी माइंडसेट के लोग जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा हो रहे हैं। और ये सोच जो है ये अभी की नहीं, पिछले तकरीबन 30-40 साल से हमने देखा है कि इस सोच को हमने बढ़ाया है। बल्कि हमारी जो गवर्नमेंट्स रही, हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट रही, जो फौज रही, या जो लोग भी पॉलिसी मेकर थे, जिन लोगों के हाथ में भी कंट्री की पावर रही, उन्होंने इस तरह की सोच को बढ़ाया। उन्होंने इस तरह की सोच की, तालिबानी सोच के, अगर कोई हमारे मजहब का नहीं है तो हम उसे मार दें, अगर कोई हमारी तरह की बात नहीं करता, हमसे हट के बात करता है तो उसको मार देने से हमें जन्नत मिलेगी। और जन्नत में आप जानते हैं कि क्या क्या नक्शे जन्नत के खींचे जाते हैं। कहीं 72 हूरें बताई जाती हैं, तो कहीं कुछ और बताया जाता है कि जी जैसे बड़े ही वहां पे फल फ्रूट होंगे, और वहां पे जी बड़े कोई कहना चाहिए कि मेवे होंगे और शराब मिल रही होगी और ये होगा वो होगा। इस तरह के नक्शे दिखा दिखा कर जो है वो बचपन से ही छोटे बच्चों के जहनों में ये बात बिठा दी जाती है। और इस तरह की बातें करने के लिए बेशुमार मदरसे पाकिस्तान में मौजूद हैं, और जिनके ऊपर बहुत बार हमने बात की, बहुत बार कहा कि इन्हें बंद हो जाना चाहिए। ये कहा गया कि जी ये देखना पड़ेगा कि कौन से मदरसे सही हैं और कौन से मदरसे गलत बातें सिखा रहे हैं। अब ये चेक करना तो बहुत मुश्किल है कि कौन से मदरसे सही बात सिखा रहे हैं, इसलिए कि 19% मदरसे जो हैं वो एक गलत किस्म की एजुकेशन दे रहे हैं, गलत तरीके से माइंड को ब्रेन वॉश कर रहे हैं, और ये बता रहे हैं कि जी आपके खिलाफ कोई भी हो, चाहे वो किसी दूसरे मजहब का, चाहे कितना मर्जी अच्छा इंसान हो या कोई भी हो, उसको मार देने का आपको हक है। आप अगर उसे मार देते, जान से मार देते हैं, आपको कुछ कहा नहीं जाएगा। आप बड़े आराम से इजीली, पाकिस्तान में तो कम से कम आप बच के निकल जाएंगे, और बल्कि आपको और
ہار پھول پہنائے جائیں گے۔ ہمارے پاس اس طرح کی کئی مثالیں موجود ہیں، کئی ایگزامپلز ہم نے دیکھ چکے ہیں، ہم اپنے پاسٹ میں بھی دیکھ چکے ہیں، اور شاید ہم اسی چیز کو لے کر آگے بڑھیں گے، اور شاید یہی چیزیں ہمیں اپنے فیوچر میں بھی نظر آئیں گی۔ چاہے وہ سلمان تاثیر صاحب کا کیس ہو، جن کو ان کے گارڈ نے ہی ممتاز قادری نے مار دیا تھا، اور اس کے بعد ممتاز قادری کو کئی لوگوں نے، جن میں کے لائرز بھی شامل تھے پاکستان کے، انہوں نے ہار پھول پہنائے اور بڑے ہی اہتمام کے ساتھ جو ہے اس کی ایک طرح کی اس کو بہت زیادہ ہائر سٹیٹس پہ لے جانے کی کوشش کی گئی۔ یہ اور باتیں کہ عدالت نے اس کو پھانسی کی سزا دی، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جو ہے اسلام آباد، یعنی جو مین سٹی پاکستان کی ہے، کیپٹل سٹی پاکستان کی ہے، وہاں پر ممتاز قادری جیسے آدمی کا مزار بنا دیا گیا۔ اس کو بھی اگر ہم چھوڑ دیں، آگے آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ گوگل کریں اور اس کے جنازے کی جو ہے ویڈیو نکالیں ممتاز قادری کے، تو آپ دیکھیں گے کہ بے شمار لوگ اس میں شریک ہوئے، بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے، اور لوگوں نے اس کو کس طرح سے اس کا جنازہ جو ہے وہ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک ممتاز قادری جو تھا اس کو پھانسی ہو گئی، لیکن پیچھے وہ اپنے لاکھوں کروڑوں ممتاز قادری چھوڑ گیا ہے، جو کسی کو بھی کسی جگہ بھی کبھی بھی مار سکتے ہیں۔ کسی کی بات پسند نہیں آئے گی تو مار ڈالیں گے۔ اسی قسم کی باتیں ہم نے دیکھی کہ جب مشال خان جو پشاور یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا، ہم نے جب اس کی دیکھی کہ کس طرح سے اس نے اس کے اوپر ایک بلاسفیمی لا کے حوالے سے اس کے اوپر کوئی الزام لگایا گیا، اور پھر اسٹوڈنٹس نے، اسی کی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نے، وہ بھی فوٹیجز موجود ہیں، پکچرز موجود ہیں، اس کو مار ڈالا، اور اس طرح سے یونیورسٹی کے اندر ہی اسے مار ڈالا گیا۔ اور بعد میں یہاں تک کہ اس کے جو ٹیچر جو تھوڑا بہت اسے سپورٹ کر رہے تھے، ان کو بھی پاکستان سے جان بچا کر بھاگنا پڑا، اور آج کل وہ امریکہ میں ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ہم نے یہی دیکھا کہ جن لوگوں نے مارا، ان کی بڑی تعریفیں ہوئیں، اور بڑا ان کو کہا گیا کہ تم نے بہت زبردست کام کیا ہے۔ اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں، یہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ آج نہیں، یہ تقریباً 30-40 سال سے جو ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے، کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ جو بھی پولیٹیکل پارٹی آتی ہے، چاہے وہ کسی بھی طرح کی ہو، چاہے پی ایم ایل این ہو، پیپلز پارٹی ہو، چاہے عمران خان کی پی ٹی آئی ہو، مذہب کارڈ ضرور کھیلا جاتا ہے۔ اور باقی جو ریلیجس پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ تو ظاہر الگ ہیں ہی، لیکن جو پولیٹیکل پارٹیز اپنے آپ کو ریلیجس پولیٹیکل پارٹیز نہیں کہتی، وہ بھی ایک طرح سے ریلیجن کا کارڈ ہی کھیلتی ہیں۔ اور لوگوں کا یہ بھی ایک امپریشن ہے، شاید داڑھی ہوگی، کسی نے بیئرڈ رکھا ہوگا تو تبھی وہ کوئی مذہبی آدمی ہوگا، یا تبھی شاید وہ ایک انتہا پہ جا کے یا ایک ایکسٹریمسٹ سوچ رکھتا ہوگا۔ ایسی بات نہیں ہے۔ اگر لوگ کلین شیو کے ساتھ بھی جو ہے وہ ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ ایک بہت ہی زیادہ غلط سوچ رکھ سکتے ہیں، اور کلین شیو کے ساتھ بھی وہ ایک ایکسٹریمسٹ کا رول پلے کر سکتے ہیں، اور ساتھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ شوقیہ داڑھی رکھتے ہیں، لیکن ان کے ذہن میں کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ امپریشن